अदादारों पता है जब हुसैन का काफिला चलाना तो किसी ने इमाम को सलाम किया, मौला मेरा सलाम। इमाम ने जवाब दिया, अब्बास को बोला आका किसको सलाम किया है? अब्बास सुन ना पाओगे किसको सलाम किया है, मौला बताएं तो सही किसको सलाम किया है। इमाम ने उंगली उठाई, अब्बास तो उंगलियों के बीच में देखो। अब जो अब्बास ने तो उंगलियों के बीच में देखना शुरू किया, अब्बास कुछ दिखा नहीं मौला। अब्बास गौर से देखो, कुछ दिखा नहीं मौला। अब्बास जरा और गौर से देखो, कुछ दिखा। और मौला एक कैदी है, पे ले जाया जा रहा है, वो बार बार कह रहा है हुसैन मकाना गरीब मकाना मजलूम मकाना, कोपे लायोगी कोपे वालों ने धोखा नहीं दिया है। मौला कयामत हो गई, मौला उस शख्स को दारुल अम्मारा पे ले जाया गया है, मौला सर काट दिया गया। इमाम ने फरमाया ये कोई और नहीं, ये हमारा मुस्लिम था। पास तरफ गए करने के बाद कहा मौला मुझे इजाजत दीजिए, मौला मैं कूफे पहुंच जाऊं। इमाम ने कहा अब्बास तुम कूफे के लिए नहीं मांगे गए हो, अब्बास तुम करबला के लिए मांगे गए हो मेरे शेर, अब्बास तुम करबला के लिए मांगे गए हो मेरे दिलेर। अच्छा कहा अदादारों मुस्लिम के पाँव में रस्सियां डालकर कूफे की गलियों में खींचा जाने लगा। अदादारों पता है वो मुस्लिम बच्चे लाए थे, अदादारों ये बच्चे आ रहे हैं तुम्हारे बीच में। अदादारे जानते हो कौन से बच्चे हैं? जनाब मुस्लिम, जनाब मोहम्मद इब्ने मुस्लिम और जनाब अब्दुल्ला इब्ने मुस्लिम। अदादारों ये वो बच्चों की मैयत आ रही है। अदादारों बड़े आराम से इस्तेमाल करो, बड़े आराम से छूओ, ये दो बच्चे तुम्हारे बीच में आ रहे हैं। अदादारों आगे आगे अलम है, पता है क्यों अलम है? क्योंकि आज भी अब्बास अपने बच्चों को अकेला नहीं छोड़ा। बड़े आराम से छूओ, तुम्हारे बीच में ये दो लाशें आ गई, इस्तेमाल करो, अपनी जगह से आगे बढ़ो, क्योंकि फातिमा आगे आगे मातम कर रही है। बच्चों काश तुम करबला में होते, खुदा तुम्हें कोई हम न दे सिवाय हमें मजलूम में करबला के। अदादारों लोग फिर पीछे तुम्हारे जनाबे जाफर इब्ने अकील और जनाबे अब्दुल रहमान इब्ने अकील का आ रहा है। अदादारों बड़े आराम से चुनो, फिर दो लाशें तुम्हारे बीच में आ रहे हैं, ये दो मैयतें तुम्हारे बीच में आ रही हैं, ये दो ताबूत तुम्हारे बीच में आ रहे हैं। बड़े आराम से चुनो अदादारों, बड़े प्यार से चुनो अदादारों, मैं तुम्हारा ज्यादा वक्त नहीं लूंगा। चुम लिया, अब आप मेरी तरफ देखो, निकल गए ताबूत। अब कलेजे पे हाथ रखो, कमजोर दिल वालों, कमजोर दिल वालों, मेरी पाएं बहनें मुझे माफ करेंगी। दुनिया कहती है ये बात छपरवी बड़ा सख्त मसाया पड़ता है। मुझे ईमानदारी से बताओ, जिनके घरों से एक मैयत निकलती हो उनके घरों में कोहरा हो, और जिनके घरों से 18 जनाजे निकलने वाले हो वो कैसे मातम न करे? अदादारों कलेजे को पकड़ोगे, बताए तो ताबूत एक साथ आएगा। पता है किसका ताबूत? नाम पढ़ो, पढ़ दूंगा, कलेजा पकड़ लो ताकि मैं नाम पढ़ूं। पता है कौन? मोहम्मद का ताबूत आने वाला है। अदादारों कलेजे को पकड़ो, पता है जब मैं इशारा करूंगा तब आएगा ताबूत, अभी नहीं आएगा, मुझे मसायत पढ़ने ले लेना। अदादारों कौन? मोहम्मद का ताबूत, मगर ऐसे गिरिया करो कि पता तो चले कि तुम्हारे बीच से जनाजा निकल रहा है। अदादारों पता है किसका ताबूत आ रहा है? शबे आशूर हर माएँ अपने अपने बच्चों को समझा रही थी। एक माँ और वो मोहम्मद को समझा रही थी, मेरे लाल कहीं ऐसा ना हो अब्बास मर जाए तुम जिंदा रहो, अकबर मर जाए तुम जिंदा रहो। बच्चों ने कहा अम्मा सुबह आशूर को आने दो, अम्मा अम्मा हम जाफर तैयार के घराने के हैं, अम्मा हम अब्दुल्ला के बेटे हैं, अम्मा अम्मा हमारे घराने में शुजात का खून दौड़ रहा है, अम्मा अम्मा सुबह तो होने दो, अम्मा अम्मा सुबह होने दो। तो हमें जाफर तैयार के घराने का पोता न कहना। अदादारों सुबह नमोदार हुई, बच्चे जाफर तैयार की हवेली के बच्चे अदादारों करबला के मैदान में आ गए। अदादारों बच्चों ने दरियाए फुरात पे कब्जा कर लिया, फिजा दौड़ कर आई, बीबी मुबारक हो, आपके बच्चों ने फुरात पे कब्जा कर लिया। अली की बेटी ने कहा फिजा जरा मुसल्ला लेकर आओ, मेरे बच्चे छोटे हैं, कहीं ऐसा ना हो पानी पी ले, अगर पानी पी लिया तो मैं क्या मुंह दिखाऊंगी फातिमा को। यही हक है मातम करने का, यही हक है गिरिया करने का। जज़ाकुमुल्लाह खैर जज़ा।
अगर बताओ किसका ताबूत आ रहा है? अगर तुम ना रोगे तो कौन रोएगा? अगर तुम न मातम करोगे तो कौन मातम करेगा? अगर तुम ना गिरजा करोगे तो कौन गिरजा करेगा? एक जुमला पढ़ूं, पता है उसका ताबूत आएगा जिसका मातम ज़ैनब न कर पाएगी। बड़ी तमन्ना थी ज़ैनब को मोहम्मद पे रोने की, मगर अदालत में तारीफ बताती है अदालत जब ये दो छोटे छोटे सराय ना तो किसी बीवी ने कहा क्या इन बच्चों की माँ मर गई? अरे ज़ैनब खड़े होके कहती ऐसा न कहो, इन बच्चों की माँ जिंदा है। अदालत में बताओ अली की बेटी ने मातम तब किया है, अभी नहीं आएगा ताबूत। मैं बताऊं अली की बेटी ने मातम तब किया है। अदालत करबला गुजर गई, अली की बेटी ने मातम नहीं किया। शाम गुजर गई, अली की बेटी नहीं रोई। अदाकारों कूफा गुजर गया, अली की बेटी नहीं रोई। जिंदान गुजर गया, अली की बेटी नहीं रोई। मगर बताऊं रोई तो कब रोई है? अदाकारों घर वापस आ गई, आने के बाद घर में बैठ के मातम कर रही है। वाह हुसैना, वाह कमरा, वाह मजलूमा। अदाकारों मातम कर रही है अली की बेटी। एक मरतबा सज्जाद पास आए, आने के बाद फरमाया सज्जाद आओ मेरा होगी अम्मा। सज्जाद जाके पुत्री से कह दो कि अगर रो चुकी हो तो मेरे घर में भी आपके डाल दिया। सज्जाद आपको पकड़े हुए पुत्री के पास आए, पुत्री अम्मा हाँ मेरी पुत्री अम्मा फूफा जान आए थे, कह के गए हैं कि अगर रो चुकी हो तो मेरे घर में आ जाओ। अली की बेटी ने बुरखा निकाला, अब्बास याद आ गए। अब्बास मेरी चादर, अब्बास अब्बास मेरी चादर, अब्बास अली की बेटी ने पहना काफिर तैयार भी पता नहीं किसका कलेजा पत्थर का बना है जो मातम न कर पाए जुमले पर। मैं थोड़ी सी मदारी से पढ़ रहा हूँ उलमा के बीच में। जाफर तैयार की हवेली में पहली मर्तबा अली की बेटी ने बाल खोला, अमीर की बेटी गरीब बनकर तुराब पे बैठी, मातम करना शुरू किया। वाह हुसैना, अभी भी मोहम्मद को मातम नहीं किया। जैसे ही बताऊंगा तब आएगा जनाजा। अदाकारों अभी भी मातम नहीं किया। अदाकारों अब्दुल्ला घर में नहीं थे, जब अब्दुल्ला आए ना तो क्या देखा ज़ैनब मातम कर रही है। एक मतलब मेरे घर में ऐसे ही रोने के दिन चल रहे हैं, बीवी अपने घर में जाके मातम करो। अदाकारों जैसे ही इतना सुना ना अली की बेटी ने सफेद बाल उठाए। अब्दुल्ला तूने भी ना पहचाना, अब्दुल्ला ना ज़ैनब बिन्ते अली, अब्दुल्ला में ज़ैनब को। अदाकारों इतना सुनना था, अब्दुल्ला आगे बढ़े, ज़ैनब के बाजू को पकड़ा। अली की बेटी ने झटका दिया, अब्दुल्ला खबरदार बाजू न पकड़ना। अब्दुल्ला ने हाथ पकड़ा, बीवी मैं आपका शेर हूँ। अब्दुल्ला मैं इसलिए बोला नहीं करती कि तुम शोर नहीं। अब्दुल्ला ये लो रस्सियों के निशान, अब्दुल्ला ये देखो दुर्रों के निशान, अब्दुल्ला ये देखो तोड़ों के निशान। अब्दुल्ला ज़ैनब ने शाम पता कर लिया, अब्दुल्ला ज़ैनब ने कूफा पता कर लिया। बीवी ये बताओ जब तुम गई थी ना तो मैंने अपनी दो अमानतें दी थी, एक का नाम था ओन, एक का नाम था मोहम्मद। बताओ मेरे ओन मोहम्मद ने क्या किया? अब्दुल्ला मुबारक हो, जाकर तैयार की हवेली का नाम रोशन कर दिया हमारे बच्चों ने। अब्दुल्ला हमारे बच्चे ऐसे लड़े कि हुसैन कह रहे थे मरहबा मरहबा, अब्बास दाद दे रहे थे, अली अकबर दाद दे रहे थे, हुसैन दाद दे रहे थे। खैमे से मैंने हुसैन की आवाज सुनी, जीते रहो अनु मोहम्मद, जीते रहो अनु मोहम्मद। हमारे बच्चों ने फुरात में कब्जा कर लिया। अब्दुल्ला ने कहा सुभान अल्लाह, मगर कमरे बनी हाशिम का चांद था, चारों तरफ से घेर के हमला हुआ, बादल में छुपा मेरा चांद। अदादारों जमीन पे गिरा, मैंने देखा अनु मोहम्मद जमीन में गिरे। अब्दुल्ला ने सजाए शुक्र अदा किया। अब्दुल्ला मगर मैंने अपने बच्चों का मातम नहीं किया, अब्दुल्ला मैंने औन का मातम नहीं किया, अब्दुल्ला मैंने मोहम्मद का मातम नहीं किया। अदादारों अली की बेटी आगे बढ़ी, क्या देखा गया ताबूत, तो छोटे छोटे मुसल्ले ज़ैनब ने गिरा दिया। बच्चों मुझे माफ करना, ज़ैनब तुम्हें रो ना पाई। ना तुम्हारी रही गए
किसका जनाजा आएगा? अदादारों 4 जनाजे हसन की कमाई आएगी। पता नहीं किसका कलेजा पत्थर का बना है जो मातम न करता है। अदादारों बताओ, ये जुमला पढ़ो, रोते रोते घर जाओगे इंशाअल्लाह। पता किसका आएगा? 4 जनाजे एक साथ आएंगे, मगर जो एक जनाजा बीच में होगा ना, वो एक शब के दुल्हा फांसी में नाशाद होगा। चिट्ठियों में मातम नहीं, मुश्किलों में मातम करो। जवानों खड़े होकर इस्तेमाल करना, आपका जनाजा आए तो, क्योंकि ज़ैनब मातम कर रही होगी, ऐसे नहीं करे, बल्कि आगे लपट जाना जनाजे से। पता नहीं किसी क्या मजबूरी है, मगर तुम लिपट के चूम ना करो, पता नहीं कौन अगले साल जिंदा रहा, कौन अगले साल गया। जुमला तो 4 ताबूत आएंगे, एक ताबूत एक शब के दुल्हा का आएगा। पता है आसिम की करबला में सबसे ज्यादा मजबूरी क्या थी? पता है? बताऊं? कमजोर दिल वालों चचा मुझे माफ करना, कमजोर दिल के लोग बैठे हो। पता है करबला में आसिम की मजबूरी क्या थी? पता है? माँ के पास जाते थे तो माँ कहती थी अभी तक जिंदा है। समझ गए? तो मातम करना। माँ के पास जाते थे तो माँ कहती थी अभी तक जिंदा है, और चचा के पास जाते थे तो कहते थे तेरी माँ के लिए तेरे बाप का गम काफी है। कासिम की सबसे बड़ी मजबूरी, माँ मरना देखना चाहती थी, चचा जिंदा रहना देखना चाहता। माँ के पास आके खड़े हो गए, यतीम था ना, पता नहीं कितने यतीम खड़े हो। तुम समझ सकते हो जिनका बाप इस दुनिया में नहीं है, कासिम जाने को झुकाए हुए माँ के पास। अम्मा नाराज ना हो अम्मा, मैं जाने को तैयार हूँ अम्मा, मगर चचा मरने की इजाजत नहीं देते, कहते तेरी माँ के लिए तेरे बाप का गम काफी है। कासिम दुनिया ऐसे ही ताने देती है कि तेरे बाप को जंग करने नहीं आती थी, इसलिए हसन ने सुलह किया था, मेरे लाल दुनिया को दिखा के तेरे बदन में खून गिराया। अम्मा इजाजत दिला दो अम्मा, मैं दुनिया को बताऊंगा मैं किसका बेटा हूँ। मैं नहीं जानता कैसे मिली, मगर मैं इतना जानता हूँ कि हसन ने हसन की एक ताबीज ला के दिया। अदाकारों ने ऐसे ही ताबीज देखा ना तो हुसैन फरमाते हैं कासिम ये ताबीज नहीं है, ये तू मौत की इजाजत लेकर आया है। मैंने कहा अदाकारों कासिम की ताबीज को लिया, आंखों से लगाया, लबों से बोलता दिया, उसके लिखा था हुसैन गरीब का सलाम। अदादारों में नहीं जानता कैसे मिली, मगर मैं इतना जानता हूँ कासिम को इजाजत दिया, घोड़े पे बैठाया, हुसैन ने उतारने के बाद सीने से लगाया, इधर देखो शायद रोते रोते थक जाओगे। कासिम को उतारा, सीने से लगाया, 13 साल का कासिम कितना बड़ा होता है। अदादारों हुसैन घुटनों के बल बैठे कासिम के बराबर आए, गालिबान को फाड़ना शुरू किया। पता है क्यों फाड़ा जाता है अरब के जमाने में गालिबान? इसलिए कि जिससे गालिबान फटे हुए मैदान में जाते हैं ना, ताकि दुनिया समझ जाए कि यतीम जा रहा है, दुनिया समझ जाए कि इसका बाप नहीं है। हुसैन ने यासीन उमर किया, गालिबान को फाड़ा ताकि दुनिया यतीम समझ के कम जुल्म करेगी। मगर जैसे ही करबला में हसन का सूरज पहुंचा, अदादारों बादलों में घिरा, अदादारों चारों तरफ के घेर के हमला किया गया। जब तक कासिम दीन पे था कासिम था, जैसे ही जमीन पे आया टुकड़ों में बदल गया। आवाज दी अस्सलाम वालेकुम। अदादारों हुसैन ने कमर पे हाथ रखा, चिल्लाते जाते थे कासिम आवाज दो, कासिम आवाज दो, कासिम आवाज दो, मेरे लाल आवाज दो। हदीस बताती है हुसैन ने 3 आवाज करबला में दी। पहली मर्तबा का
कभी उधर से काशी उठाना शुरू किया, हुसैन उठाता रहा, कासिम बिखरता रहा। निकल गए 4 जनाजे, बड़े आराम से निकल गए। अदादारों ऐसे रो के पता तो चले कि फातिमा रूमाल में अश्क लेके जा रही है। अदादारों करबला के जंगल में तो पत्थरों ने मातम किया है। अदादारों करबला के जंगल में हुसैन पे पत्थरों ने मातम किया है। अदादारों खून की बारिश हुई है। इमाम ने आपको बुलाया, इमाम ने अपने शियों को याद किया था। अदादारों हर जगह पे 4 ताबूत तुम्हारे बीच में फिर आने वाले हैं। अब्दुल्ला इब्ने अली का जनाजा, उस्मान इब्ने अली का जनाजा, जाफर इब्ने अली का जनाजा, अबू बकर इब्ने अली का जनाजा, ये ताबूत तुम्हारे बीच से गुजारे जा रहे हैं। मैं मसायब पढ़ रहा हूँ। अदाकारों ये फिर 4 ताबूत आपके बीच में आ रहे हैं, इनका इस्तेमाल करो। अब्दुल्ला इब्ने अली का जनाजा, उस्मान इब्ने अली का जनाजा, जाफर इब्ने अली का जनाजा, अबू बकर इब्ने अली का जनाजा। अदाकारों ये अली के खून के आ रहे हैं। अदाकारों बड़े आराम से पुरसा दो, ये करबला के शहीद है, ये करबला के 18 बनी हाशिमों में है। अदाकारों ये वो फूल है जिनसे करबला आप भी महक रही है। ए शहीदों हमारा सलाम, ए मजलूमों हमारा सलाम, ए गरीबों हमारा सलाम, ए हुसैन के जाने सारों हम गरीबों का सलाम लो। अगर हम भी करबला में होते तो तुम्हारी अपनी जान को कुर्बान करते। ए मौला हुसैन पे अपनी जान कुर्बान करने वालों, तुम पे मेरा सलाम हो। हमारे अजीजों का सलाम, हमारे अकरबा का सलाम, हमसे मुर्सलो। अदाकारों अगर आप न रोगे तो कौन रोएगा? अगर आप न मातम करोगे तो कौन मातम करेगा? अगर आप न गिरिया करोगे तो कौन गिरिया करेगा? क्योंकि हर जगह पे हुसैन ने अपने शियों को याद किया था। इमाम ने 3 जगह पे याद किया। पहली मरतबा फरमाया सज्जाद जब मदीने वापस जाना तो मेरे शियों को मेरा सलाम कहना, और कहना शियों जब ठंडा पानी पीना तो मेरी प्यास को याद कर लेना। अदादारों फिर फरमाया शियों काश तुम करबला में होते तो देखते मैं अपने असगर के लिए पानी कैसे मांग रहा था। तीसरा जुमला पढ़ूं, मातम कर सकते हो तो मातम कर लेना। तीसरी मरतबा फरमाया ऐना ऐना शियती अना खतीलुल अबरार। ए शियो कहाँ हो, मुझे रुला रुला के मार दिया गया। शियो मुझे तड़पा तड़पा के मार दिया गया। अदादारों 14 जनाजे तुम्हारे बीच से निकल गए। ए अदादारों पता अब किसका ताबूत आएगा? संभालोगे अपने आप को? मौला मेरे कलेजे में ताकत ताकि मैं उसका नाम ले सकूं। बताओ किसका ताबूत? जिसके भरोसे पे ज़ैनब करबला आई। समझ गए? बहुत मातम करोगे, अब भी नहीं समझे? पता है जिसके लिए ज़ैनब ने कहा था बाबा जिसका अब्बास जैसा भाई हो, क्या उसके हाथों में रतन बंधी? अली ज़ैनब को गोद में लेकर कूफे में आई। बेटी के दारुल अम्मारा है,
बेटी यहाँ शराबी बैठते, बेटी ये कोर्ट है, बेटी ये कचहरी है। ज़ैनब हाथ जोड़ के कहती है पापा कोर्ट और कचहरी तो घर के बेटों को दिखाया जाता है, बेटियों को नहीं दिखाया जाता। फरमाया ज़ैनब एक वक्त आएगा जब तू यहाँ से वो पर्दा उड़ेगी। ज़ैनब कहती है बाबा जिसका पास जैसा भैया हो उसके भी हाथों में रस्म बनेगी। अज़ादारा ने हाँ जब अब्बास ज़ैनब से इजाजत लेने आए ना तो अली की बेटी ने बीवियों को बुलाना शुरू किया। रबाब मेरे करीब आओ, लैला मेरे करीब आओ, लुबाबा मेरे करीब आओ, सरवा मेरे करीब आओ, कुबरा मेरे करीब आओ। सारी बीवियों को हल्के में बनाने के बाद का जो ज़ैनब एक वादा लेके चली थी ना तुम्हारे पर्दे की हिफाजत, आज ज़ैनब वापस ले रही है, क्योंकि जिसके भरोसे पे ज़ैनब आई थी वो अब्बास जा रहा है। जज़ाकुमुल्लाह, खुदा तुम्हें कोई गम ना दे सिवाय गमे मजदूर नहीं करबला के। अज़ादारों उलमा की मौजूदगी में पढ़ रहा हूँ। मैंने मक्तल में पढ़ा कि करबला के जंगल में 110 खैमे थे, हर खैमे में सकीना 3 बार गई है। अब्बास के खैमे में सकीना 30 बार आई है। अज़ादारों जब भी आती है ना तो अब्बास को नहीं पाती बल्कि लुबाबा को देखती है। लुबाबा से कहती है चची चाचा से कहो ना पानी ला दे, चची चाचा से कहो ना पानी ला दे। एक जुमला कहो, कल 15 अगस्त है, दुनिया आजादी मनाएगी। अरे आजादी मनाने वालों उस बच्ची से पूछो जो आजादी की तमन्ना भी मर गई। समझ गए तो बहुत खत्म करोगे। अनाजारों उस बच्ची से कोई आजादी पूछे तो कहती थी तुम्हें अम्मा ये परिंदे कहाँ जा रहे हैं, तो ज़ैनब फरमाती थी अपने अपने घरों जा रहे हैं, तो बीबी फरमाती थी तुम्हें अम्मा हम कब जाएंगे। जज़ाकुमुल्लाह, उस बच्ची से आजादी पूछो कि आजादी किसे कहते हैं। समझ गए तो बहुत मातम करोगे। अज़ादारों सकीना आई। अज़ादारों जब 31वीं मरतबा आई है ना तो लुबाबा एक मरतबा खैमे से बाहर निकली, फजल को बुलाया, फजल अम्मा जरा बाबा को बुलाना। अब्बास पास आए, क्या हुआ। अब लुबाबा गठरी बनाई हुई सीने से लगाई हुई आसमान की तरफ देख के कुछ कह रही थी। अब्बास ने कहा क्या हुआ। कहा गाजी तलवार निकाल मुझे मदीना पहुंचा दे। कहा क्या हुआ, क्या तू ज़ैनब से ज्यादा थक गई, क्या तू कुलसूम से ज्यादा थक गई। कहा गाजी मेरे कहने का मतलब ये नहीं है गाजी, जो आज मजबूरी मुझ पर है ना वो किसी पे नहीं है। क्या कैसी मजबूरी। बार बार सकीना पानी लेने के लिए आती है और बार बार कहती है सची चाचा से कहो ना पानी ला दे, सची चाचा से कहो ना पानी ला दे। तो अब सकीना मेरे पास आई ना तो मेरे पास जवाब देने को कुछ नहीं था। मैं मुसल्ले पे बैठ गई, मैं नमाज पढ़ती रही, सकीना खड़ी रही, मैं तस्बीह पढ़ती रही, सकीना खड़ी रही, मैं काफी बात पढ़ती रही, सकीना खड़ी रही। अब जब सकीना समझ गई ना तो एक मतलब दामन को उठा के कहती है बारे लहा जवाब है ना, करबला के जंगल में अमीर की बेटी गरीब हो गई। अभी बात कर ही रही थी ना कि क्या देखा कि सकीना फिर आ रही है। जैसे ही गाजी ने सकीना को आके देखा ना कदमों पे हाथ रख के कहता है बेटी क्यों चचा को मरने से पहले मारना चाहती है। मेरे लाल क्यों मारना चाहती है। चचा पानी ना दो ना, चचा पानी ना दो ना, चचा पानी ना दो ना। चचा मैं अपने लिए नहीं कहती, चचा मेरा भैया प्यासा है, चचा उसकी माँ का दूध खुश हो गया है, चचा मेरा भैया मर जाएगा। अब्बास ने हाथ जोड़ के कहा मैं तेरे बाप का गुलाम हूँ, हुसैन से इजाजत दिला तो अब्बास मैंने की रूह उठा सकेगा। सकीना लगातार आगे आगे सकीना पीछे पीछे अब्बास चले। जैसे ही सकीना को लाके देखा ना अब्बास को लेके आ रही है, हुसैन ने कमर पे हाथ रखा, नजर तारुफ किया बाबा तेरे ज़ैनब के पर्दे की खैर, बाबा तेरे ज़ैनब के पर्दे की खैर। अब्बास आ रहा है, सकीना बाबा हमें इलाज, बाबा जिसके घर में मौत हो जाए उसकी बात मानी जाती है ना। हमें इलाज बाबा जिसके जो घर में सबसे छोटा हो उसकी बात मानी जाती है ना। हमें इलाज बाबा, बाबा चचा को पानी लाने की इजाजत दे दो ना।
اداکاروں جملہ سن لو، مجلس تمام ہو گئی، تقریر تمام ہو گئی، لانے کی اجازت دے دو نا۔ پتہ ہے کیوں؟ میں اپنے لیے نہیں کہتی، میرا بھیا پیاسا ہے۔ اداکاروں اتنا سننا تھا، حسین نے 4 سال کی بطول کو سینے سے لگا کے کہا سکینہ بتا تیرا بھیا کتنے سال کا ہے؟ کہا 7 سال کا نہیں 6 مہینے کا ہے۔ امام نے عباس کو پکڑا، سکینہ بتا میرا بھیا کتنے سال کا ہے؟ کہا 30 سال کا۔ سکینہ ناز تیرا بھیا بچے گا، سکینہ ناز میرا بھیا بچے گا، سکینہ سب مار دیے جائیں گے، سکینہ تو کہتی ہے چلو میں اجازت دیتا ہوں۔ اداکاروں عباس کو پانی لانے کی اجازت ملی، عباس نے علم لیا، امام نے فرمایا عباس کا علم چھٹا، اداکاروں علم چھٹا، اس نے لکھا تھا نصر من اللہ و فتح قریب، امام نے مٹانا شروع کیا، امام نے لکھا انا للہ و انا الیہ راجعون۔ عباس جاؤ سکینہ سے مشق بنوا لو۔ اداکاروں عباس علم کو لے کے چلے، میں نے کتابوں میں پڑھا ہے غازی جتنا چھوٹ سکتا تھا چھوٹا، سکینہ جتنا پنجوں کے بل کھڑی ہو سکتی تھی ہوئی۔ اداکاروں مشق سکینہ بندھی، اداکاروں عباس کو لے کے چلے، اداکاروں غازی کا ہاتھ پکڑا، سکینہ کے لیے علم چھٹایا ہے، غازی تو کربلا میں امیر کا بیٹا ہے، میں غریب کی بیٹی ہوں، تو علی کا بیٹا ہے، میں حسین کی بیٹی ہوں، میں کوئی ایسی ویسی بیٹی نہیں، میرا 5 اماموں سے رشتہ ہے، میں 5 اماموں کی رشتہ دار ہوں، تجھے دعا دیتی ہوں، پہلے امام کی پوتی ہوں، دوسرے امام کی بھتیجی ہوں، تیسرے امام کی بیٹی ہوں، چوتھے امام کی بہن ہوں، 5ویں امام کی پھوپھی ہوں، میرا 5 اماموں سے رشتہ ہے۔ غازی تو نے میرے لیے علم چھٹایا، آ گیا تابوت، میرے اداکار ہمیشہ تیرا علم اٹھائیں گے۔ اے سکینہ اگر دیکھو میرے اداکار سے تابوت جمع کرو۔ اداکاروں میں بہت آرام سے مسائل پڑھا آ گیا تابوت، کر لیا ماتم، ہو گیا ماتم، بڑے آرام سے گزر گئے مولا عباس کا جنازہ۔ کھڑے رہنے والوں استقبال تو کرو، پتہ ہے کیوں؟ کیونکہ کہیں ایسا نہ ہو آپ کھڑے رہ جاؤ آگے نہ بڑھو، کیونکہ آگے آگے ایک ماں بھی تو ماتم کر رہی ہوگی نا، کہیں ایسا نہ ہو تمہارے بیچ سے ناراض ہو کے چلے جائے کہ یہ کیسے اداکار سے تابوت نکلتا رہا، کھڑے رہے، آگے بڑھ کے کم سے کم فرصت دو، آگے بڑھ کے چومو، کربلا میں ہوتے تو جان نثار کرتے نہ، آگے بڑھو خدا کے لیے، مجھے پتا ہے اب کس کا تابوت آئے گا، پتا کس کا تابوت؟ میں کیسے پڑھوں، میں کیسے پڑھوں، پتہ ہے کیوں؟ کیونکہ جوان کا مجمع ہے، پڑھنے والا بھی جوان ہے، تابوت لانے والا بھی تو جوان ہے، ماتم کرنے والا بھی جوان ہے، لوحہ پڑھنے والا بھی نوجوان ہے، پڑھو، پتہ ہے کس کا تابوت آئے گا؟ پوری زندگی کریم کا بیٹا حسین یہ سوچتا رہا کہ میرا، پتہ ہے پوری زندگی
حسین سوچتے رہے کہ اکبر مجھ سے کچھ مانگے اور میں اکبر کو دوں. جب بھی اکبر پاس آتے تھے نا تو حسین فرماتے تھے اکبر کچھ چاہیے؟ نہیں بابا، بابا اکبر کے لیے کافی ہے کہ کریم کا بیٹا میرا باپ ہے، علی کا بیٹا میرا باپ ہے، حسین میرا بابا. مگر یہ جملہ کہوں تمہاری ہسٹری بتائے گی کہ کیسے ماتم کرو گے. پوری زندگی قبلہ حسین سوچتے رہے کہ میرا اکبر مجھ سے کچھ مانگے، مگر پتا بیٹے نے مانگا بھی تو کیا مانگا، اور بیٹا مانگا بھی تو باپ نہ دے پایا. پتا ہے کریم کا بیٹا تھا نا، پوری زندگی سوچتا رہا اکبر مجھ سے کچھ مانگے، مگر بتاؤں کیا مانگا؟ ماتم کرو گے. اکبر نے کہا بابا اگر 2 گھونٹ پانی مل جاتا اللہ تمہاری جوابی سلامت رکھے. یہی ہے کہ ماتم کرنے کا، یہی ہے کہ گریا کرنے کا، کیونکہ پڑوسی بن کر تو نہیں آئے ہو نا، گھر کے ہو نا، ماتم کرنے آئے ہو نا. اللہ تمہاری جوانی سلامت رکھے. حکمت کے دستے میں بیٹے نے مانگا بھی تو پانی مانگا. بابا اگر 2 قطرہ پانی مل جاتا نا تو میں بتا دیتا میں کس کا بیٹا ہوں. اداکاروں مانگا بھی تو پانی مانگا. حسین جیسا باپ اکبر کو پانی نہ دے پایا. خدا کو اللہ، خدا کو ملا، خدا کو کوئی غم نہ دے سوائے ہمیں مزدور کربلا کے. اداکاروں ایک شخص مولا حسین کے پاس آیا. آج کہنے کا مولا میں نے سنا ہے کہ آسمان کے گھر میں چاند نکلا ہے. کہاں کا سنا ہے کہ دوبارہ رسول کی شبی زمین پر آئے. کہاں؟ آپ کریم ہے نا مولا. مولا آپ دعا کر دیں میرے گھر میں بھی ایک چاند سا بیٹا ہو جائے. میری ماں یہ سمجھ سکتی ہے یہ جملہ ماتم کر لینا. مولا نے کہا اچھا میں دعا کر دوں اور تیرے گھر میں ایک چاند سا بیٹا آ بھی جائے تو یہ بتا کہ اگر تجھے پتا چلے کہ اس بیٹے کے پاؤں میں کوئی کانٹا چبھنے والا ہو تو کیا کرے گا؟ وہ کہتا ہے کہ میں دعا کروں گا اللہ کرے وہ کانٹا میری آنکھوں میں چبھ جائے. مولا حسین فرماتے ہیں اگر وہ کانٹا اس کی آنکھوں میں چبھ گیا تو فرمایا پھر میں دعا کروں گا اللہ ایسی اولاد مجھے نہ دے کیونکہ میں برداشت نہیں کروں گا. صاحب اولاد کا مجمع ہے نا، ایسی میں اولاد برداشت نہیں کر پاؤں گا. امام نے فرمایا آ جانا، سن 61 ہجری کا میدان ہوگا، ایک باپ اپنے بیٹے کو رخصت کرتا ہوا ہوگا. علی اکبر حسین کے پاس آئے. آنے کے بعد فرمایا بابا مجھے مرنے کی اجازت دو. اکبر کو اجازت ملی. حسین اکبر گھوڑے پہ سوار ہوئے. میں جملہ پڑھوں گا، میں علی اکبر کی مسائل جلدی نہیں پڑھتا مگر آج پڑھنا چاہتا ہوں. دعا کرو کہ اللہ مجھے موت دے دے یہ مسائل پڑھنے سے پہلے. اداکاروں اکبر گھوڑے پہ سوار ہوئے. اداکاروں حسین خیمے سے باہر آ گئے. اداکاروں اکبر کا گھوڑا چلا، حسین چلے. اکبر کا گھوڑا اور تیز چلا، حسین اور تیز چلے. اکبر کا گھوڑا دوڑا، ادھر فاطمہ کا بیٹا دوڑا. اداکاروں ادھر اکبر کا گھوڑا تیز دوڑا، ادھر فاطمہ کا بیٹا تیز دوڑا. اداکاروں مگر حسین کے بھی تیز دوڑ کے 57 سال کا نہیں تھا نا، کربلا کی زمین پہ گرا. ایسے ہی گرا ایک ماں اکبر کے سامنے آ گئی. اکبر ایسا میرا لال زمین کربلا پہ گر گیا. اکبر واپس آئے، اٹھایا بابا مجھے رخصت کر چکے تھے نا، پھر کیوں آ رہے ہو؟ اکبر بیٹا ہو تو تیرے جیسا، باپ ہو تو میرے جیسا. اکبر خدا حافظ اب نہیں آؤں گا. اکبر کاش تو صاحب اولاد ہوتا تو تجھے پتا چلتا کہ باپ کے دل میں بیٹے کی کیا محبت ہوتی ہے. اکبر خدا حافظ. اکبر مگر جاتے جاتے مڑ مڑ کے دیکھتے رہنا. اداکاروں شبیہ پیغمبر میدان کربلا میں پہنچا. مسلمانوں نے محمد سمجھ کے بھالا مارا. اداکاروں شبیہ پیغمبر دین سے زمین پہ آیا. آواز دی بابا میری مدد کو آؤ. آواز سنی حسین نے. اداکاروں چلاتے جاتے تھے. میرا نیز کہتے ہیں چلاتے تھے کہ باپ کے پیارے کدھر گئے، میری زندگی کے سہارے کدھر گئے، پہنچا کے ہم کو گوڑ کنارے کدھر گئے. اندھیرا ہے جہاں پہ نہ تمہیں پائے گا حسین، آواز دو کہ تم کو چلا آئے گا حسین. اداکاروں علی اکبر نے آواز دی. حسین کے سامنے پہنچے. کیا دیکھا؟ ایریا ایریا نظر رہا ہے بیٹا. امام سامنے پہنچے. اکبر نے ایک ہاتھ سے زخم چھپایا، ایک ہاتھ سے سلام کیا. امام نے فرمایا اکبر جب بھی تیرا باپ تیرے سامنے آتا تھا تو تو دونوں ہاتھوں سے سلام کرتا تھا. اداکاروں جب تابوت آئے گا نا تو آگے بڑھ کے استقبال کرنا، کیونکہ آگے آگے حسین ماتم کر رہے ہوں گے. اپنی جگہ کھڑے نہ رہنا. اداکاروں جانتے ہو امام سامنے پہنچے کہ ٹھہرو مجھے پڑھنے لے دو میرے بھائی. اداکاروں امام سامنے پہنچے. اکبر جب بھی تیرا باپ آتا تھا تو تو دونوں ہاتھوں سے سلام کرتا
बाबा मेरी मजबूरी है, मैं एक हाथ से सलाम किया, अकबर तहजीब हुसैन के घर से चली है, जब भी तेरा बाप आता था तो तू दोनों हाथों से सलाम करता था। हाँ बाबा। अकबर क्या बात है? बाबा हसीन इब्ने नुमैर ने कलेजे में पर्ची मार दी है, और बाबा मारी नहीं है, बाबा तोड़ के चला गया है और कह के गया है कि हुसैन बड़ा साबिर है, मैं हुसैन का इम्तिहान देखना चाहता हूँ। जवानों मत करना, लिल्लाह अपनी जगह से बढ़ के इस्तेमाल करना है, जैसे जवान की मर्यादा आ रही हो। अदाकारों हाँ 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 सुनो, अदाकारों हाँ हाँ। इमाम ने फरमाया अच्छा अब दुनिया हुसैन का इम्तिहान लेगी। अकबर निकाल तू पर्ची, बाबा मुमकिन हो तो निकालो, इधर देखो। पहली मरतबा अबू तुराब का बेटा करबला की जमीन पे बैठा, अकबर के सीने में हाथ डाला, जैसे ही हाथ डाला ना अली अकबर हिलने लगे। इमाम ने हाथ हटाया, फिर अली अकबर के सीने में हाथ रखा, फिर अली अकबर हिलने लगा, तीसरी मरतबा फिर हाथ रखा, अली अकबर हिलने लगे। जैसे ही इमाम ने हाथ हटाना चाहा, अली अकबर ने हाथ पकड़ लिया। बाबा तेरे सर की कसम खा रहा हूँ बाबा, मैं नहीं हिल रहा हूँ, करबला की जमीन हिल रही है। बाबा तू पर्ची निकाल। हुसैन ने आसमान की तरफ देखा, सारे नबी हुसैन की तरफ देख रहे थे। हुसैन ने फरमाया पारे रहा, ये नबी मेरे रिश्ते में खुश नहीं लगते, सिवाय मोहम्मद मुस्तफा के। इन नबियों से कह कि मेरे अकबर के सीने से पर्ची निकाले। आदम ने मुंह फेर लिया, नूह ने मुंह फेर लिया, आ गया ताबूत, इब्राहिम ने मुंह फेरा, इस्माइल ने मुंह फेरा, आगे सामने बच गया, सारे नबी वापस चले गए, एक माँ सामने आ गई। अकबर हुसैन पर्ची निकाल, मैं करबला में नादे अली पढ़ती हूँ, तारा ने नादे अली पढ़ा, हुसैन ने या अली कह के पर्ची निकाली। अली अकबर का कलेजा जवानों आगे बढ़ो। शब्बीर बहुत रोए थे, अब तो लाशे अली अकबर है, खुदा खैर करे। मौला जरा संभाल के पर्ची निकालना, मुश्किल है एक वक्त में तो दिल निकालना। अल्लाह निकल गया ताबूत, पता है अब ताबूत नहीं आएगा, अब झूला आएगा। समझ गए? तो बहुत मातम करोगे। जवानों लिल्लाह हाथ जोड़ के कह रहा हूँ इस्तकबाल करना, पता नहीं कौन अगले साल जिंदा रहा, कौन अगले साल मर गया। हाँ मगर जुमला सुनो, पता है गहवारा आएगा, झूला आएगा। पता है किसका झूला? हुसैन ने करबला में जिसका सबसे ज्यादा भारी लाशा उठाया है। पता है अब्बास के बाजू उतने भारी नहीं थे जितना असगर का जनाजा भारी था। ये दुर्रे नजफ है अभी याकूत बनेगा, ये दुर्रे नजफ है अभी याकूत बनेगा, जिस झूले में खेला है वो ताबूत बनेगा। ए अरबाब अज़ा, यही हक है मातम करने का। मुझे दिल खोल के पढ़ने देना, तुम दिल खोल के मातम करना। जो थक गए हो वो अपनी जगह से बैठ जाओ, मगर दो जुमला सुन लो जब इस्तकबाल करना। पता है क्यों? क्योंकि ये वाही जनाजा है जिसे हुसैन लेके चले हैं,
اور کہتے ہوئے چلیں، اعمال کرتے ہوگے نا 10 محرم کو، انا للہ و انا الیہ راجعون، رضم قطائہ تسلیما لامر۔ خدا تمہیں سلامت رکھے، یہی حق ہے ماتم کرنے کا، یہی حق ہے گریہ کرنے کا۔ میں جو مصائب پڑھوں گا نا، میں شیعوں کی کتابوں سے نہیں پڑھوں گا، کیونکہ جس کا تابوت آ رہا ہے نا، جن کی گود میں بچے ہیں نا، میری ماؤں تم سمجھ سکتی ہو تمہارے گود کے بچے سلامت رہے، مگر اجڑ گیا حسین کا یہ اثر، شہید ہو گیا کربلا میں حسین کا اثر۔ عزادارو، اہل سنت کے بہت بڑے عالم دین علامہ فرنگی محلی اپنی کتاب قیامت صغریٰ میں تحریر کرتے ہیں، علماء کی موجودگی میں کہہ رہا ہوں، مولا سلامت رکھے۔ علامہ فرنگی محلی اپنی کتاب قیامت صغریٰ میں کہتے ہیں کہ جانتے ہو سب سے بڑا کربلا میں حسین کا امتحان کیا تھا؟ شاگردوں نے پوچھا استاد بتائیے کربلا میں امتحان کیا تھا؟ فرمایا اکبر کے سینے سے برچھی نکالنا حسین کا بڑا امتحان نہ تھا، عباس کے بازو لانا یہ حسین کا بڑا امتحان نہ تھا، قاسم کے لاش کے ٹکڑوں کو اٹھانا یہ حسین کا بڑا امتحان نہ تھا، حل بن ناصر کی آواز بلند کرنا یہ حسین کا امتحان بڑا نہ تھا، اصغر کا جھولے سے گرانا یہ حسین کا بڑا امتحان نہ تھا، اصغر کو ہاتھوں پہ لانا یہ حسین کا بڑا امتحان نہ تھا، گلے پہ تیر لگنا یہ حسین کا بڑا امتحان نہ تھا۔ شاگردوں نے کہا استاد کہ حسین کا امتحان کب شروع ہوا؟ کہا حسین کا امتحان اس وقت شروع ہوا کہ حسین نے 6 مہینے کے بچے کو جلتی ہوئی ریت پہ لٹایا، کمر سے ذوالفقار نکالی، قبر علی اصغر بنانا شروع کیا۔ پتہ نہیں کس کا کلیجہ پتھر کا بنا ہے جو ماتم نہ کر پائے۔ کیا آپ اس حصیوں میں ماتم کرو گے؟ حصیوں میں ماتم نہیں کرو گے۔ عزادارو، اہل سنت کے بہت بڑے عالم دین ہیں، وہ کہتے ہیں حسین کا امتحان اس وقت شروع ہوا جب حسین نے کمر سے ذوالفقار نکالی، نکالنے کے بعد قبر علی اصغر بنانا شروع کیا۔ وہ کہتے ہیں یہ بھی حسین کا بڑا امتحان نہ تھا، حسین نے قبر علی اصغر بنانا شروع کیا، اس کے بعد ہاتھ سے قبر اصغر پہ ہاتھ رکھا، رکھنے کے بعد حسین نے ہر کنکر اور پتھر کو صاف کیا، کہیں ایسا نہ ہو کوئی پتھر میرے پھول کو چبھ جائے، کہیں ایسا نہ ہو کوئی کنکر میرے پھول کو چبھ جائے۔ علامہ کہتے ہیں یہ بھی حسین کا امتحان نہ تھا، حسین نے اصغر کو اٹھایا، ارے چھوٹی سی ایک قبر دیکھی، حسین نے اصغر کو لٹانا چاہا مگر قبر دب رہی تھی، امام نے اصغر کو دیکھا، اصغر معاف کرنا باپ کو، بیٹا تو کربلا کا واحد شہید ہے، جسے قبر دنیا کا کوئی مرتا ہے نا تو اسے قبر ٹھنڈی دی جاتی ہے، مگر میرے لال کربلا کی زمین دب رہی ہے اصغر۔ جزاکم اللہ، جزاکم اللہ۔ ہنستے روتے روتے اب تو زینب کے رونے کا آغاز ہونے والا ہے، اب تو کلثوم کے رونے کا آغاز ہونے والا ہے۔ اصغر مجھے معاف کرنا میرے لال، اصغر جب کوئی مرتا ہے نا تو اسے قبر ٹھنڈی دی جاتی ہے، اصغر تیرا باپ بڑا قریب ہے، اصغر میں تجھے قبر گرم دے رہا ہوں۔ عزادارو، حسین نے کلیجہ پکڑا، ننھے سے بچے کو جلتی ہوئی ریت پہ رکھا، نہیں سمجھے ماتم نہیں کر سکتے، عزادارو جلتی ہوئی ریت پہ رکھا۔ استاد کہتے یہ بھی حسین کا امتحان نہ تھا، حسین کا امتحان اس وقت شروع ہوا جب حسین نے جلتی ہوئی ریت اٹھائی، ریت جل رہی تھی، حسین نے پہلے ننھے سے پاؤں پہ رکھا، اس کے بعد حسین نے کمر پہ ڈالا، پھر اصغر کے سینے پہ ریت ڈالی، آخر میں بچ گیا اصغر کا چہرہ آ گیا، استقبال کرو، آخر میں بچ گیا اصغر کا چہرہ، ارے اصغر کے چہرے پہ گرم گرم ریت ڈالنا شروع کیا، اصغر مجھے معاف کرنا میرے لال، باپ کی مجبوری ہے اصغر۔
حضرات جب کوئی مرتا ہے نا تو قبر ٹھنڈی دی جاتی ہے، بغیر تیرا باپ بڑا غریب ہے۔ جزاکم اللہ خیر جزا، خدا تمہیں کوئی غم نہ دے سوائے غم مظلوم کربلا کے۔ اب تک کس کو پرسا دے رہے تھے؟ حسین کو نا؟ اب کس کو پرسا دو گے؟ پتا ہے اب غریب کا تابوت آ رہا ہے، مظلوم کا تابوت آ رہا ہے نا؟ مولا حسین کا تابوت استقبال کرنا، ویسے استقبال کرنا کہ اگر تم کربلا میں ہوتے تو حسین پہ جان قربان کر دیتے۔ عزادارو، جب خیمے میں کوئی نہ رہا، حسین خیمے میں آئے، آواز دی زینب ام کلثوم رقیہ علیک منی سلام۔ حسین سب سے رخصت ہوئے، گھوڑے پہ سوار ہوئے، جیسے ہی گھوڑے پہ بیٹھے گھوڑا ہے جو آگے نہیں بڑھتا، امام نے فرمایا اے میرے ہستے وفادار، یہ میری آخری سواری ہے، اس کے بعد میں تجھے کبھی زحمت نہیں دوں گا۔ عزادارو تو جملہ سن لو، تقریر تمام ہو گئی، کبھی زحمت نہیں دوں گا۔ ہستے وفادار نے بے زبانی میں کہا مولا ذرا میرے سمو کی طرف دیکھو، 4 سال کی بچی میرے سمو کو پکڑ کے لے گئی، میرے پاپا کو نہ لے جا، جو بھی گیا ہے وہ واپس نہیں آیا۔ امام نیچے اترے، بچی کو اٹھایا، بیٹی جانے تھے میرے ساتھ، بابا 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 سکینہ کہاں سوئے گی؟ بابا ایک بار سینے پہ سلا لو۔ حسین کربلا کی ریت پہ لے گئے، بچی کو سینے پہ سلایا۔ مجھے پتا ہے حسین کا نام آنکھوں میں نہیں آنسوؤں کے سمندر میں رہتا ہے۔ پتا ہے حسین کربلا کی ریت پہ لیٹے، سکینہ کو سینے پہ لٹایا، لٹانے کے بعد کہا بچی وعدہ کر آج کے بعد باپ کے سینے پہ سونے کی تمنا نہ کرنا۔ بابا جا رہے ہو؟ ہاں میرے لال خدا حافظ۔ جیسے ہی حسین بڑھے، بچی نے دامن کو تھاما، میرانیز کہتے ہیں نیند آئے گی جب آپ کی دودھ آؤں گی بابا، میں رات کو مقتل میں چلی آؤں گی بابا۔ فرمایا نکلتی نہیں شیطانیاں باہر، سینے پہ سلائیں گی تمہیں رات کو مادر۔ وہ کہتی تھی سوئیں گے کہا پھر علی اصغر، شب کہتے تھے بذل نہ کرو صدقہ میں تم پر، شب ہوئے گی اور دشت میں ہم ہوئیں گے بیوی، اصغر بھی میرے ساتھ آج وہی سوئیں گے بیوی۔ وہ کہتی تھی بس دیکھ لیا آپ کا بھی پیار، میں آپ سے بولوں گی نا اب یا شہ ابرار، اچھا نہ اگر کیجیے جلانے کا اقرار، مر جائے گی شب کو طلب کرے یہ دل افگار۔ کیسی ہے یہ باتیں میرا دل روتا ہے بابا، گھر چھوڑ کے جنگل میں کوئی سوتا ہے بابا، اصغر تو کبھی آپ کے اب تک نہیں سوئے، بہلا لیا اماں نے اگر چونکہ وہ روئے، شفقت کی مجھے پر کے وہ بے چین نہ ہوئے، ارے جتنے ہیں فرزند وہ سب لگتے جگر میں، میں آپ کی بیٹی ہوں اماں کا کسر ہے۔ عزادار حسین کا جواب دیتے گفتگو کے سلسلے کو موڑا، کلو رو نام صبر کرو باپ کو جانی، کچھ دیتی ہو عباس کو پیغام زبانی، حضور لبے لال ہے سب کشن کہانی، ملتا ہے تو بی بی کے لیے لاتے ہیں پانی، محبوب الہی کے نواسے ہیں سکینہ، ہم بھی تو کئی روز کے پیاسے ہیں سکینہ۔ جزاکم اللہ جزاکم اللہ، خدا تمہیں کوئی غم نہ دے سوائے غم مظلوم کربلا کے، ہم بھی تو کئی روز کے پیاسے ہیں سکینہ۔ عزادارو اجازت لی، حسین کربلا کے میدان میں آئے، میمنہ کی فوج میں اسرا پہ پلٹی، آواز آئی یا ایھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ، پلٹا حسین اپنے نفس کی طرف، عزادارو آواز آئی تیروں پہ تیر کھا چکے بس اے حسین بس، لاشوں پہ لاش لا چکے بس اے حسین بس، ہم تم کو آزما چکے بس اے حسین بس، سر کو جھکا دو خنجر بیداد کے لیے، کچھ امتحان چھوڑ دو سجاد کے لیے۔ عزادارو چلتی ہوئی تلوار نیام میں گئی، بھاگی ہوئی فوج سمٹی، کسی نے تیر مارا کسی نے قبر مارا، گیا جنازہ، فاطمہ کا
दम तने जाग जाग कर ज़ैनब निकल हुसैन तड़पता है खाक पर चाहने वाली बहन सामने आ गई अरे सिर हुसैन के सीने पे चढ़ा अज़ादारों गर्दन काटना शुरू किया एक माँ बालों को बिखराए आजा हुसैन आजा मैंने मक्तल की ज़मीन साफ कर दिया ज़मीन पर तो क़यामत होगी बेगुज़ारों की तपिश खाक की सूरत होगी इस कदर में लगाई गई ज़रबत अम्मा सांस लेने में भी होती है अज़ियत अम्मा चंद लम्हों का है मेहमान अली का बेटा अम्मा तुम चादर तकदीर का साया कर लो